अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू इन्नल हम्दलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु बिस्मिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। किताबुल फितन जामे तिरमिज़ी किताबुल फितन उसका 14 नंबर बाब है। बाबू माजा फ़ी सवालिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सलासन फ़ी उम्मती। नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपनी उम्मत के मुतल्लक 3 सवाल या 3 दुआएं। नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए 3 दुआओं का बयान है। हदीस दर्जे के अतबार से ये सही है। अन अब्दुल्लाह इब्न खब्बाब बिन अल-आरत अन अबी क़ाल सल्ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमाते कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ाई सलातन ऐसी नमाज के फ़ातालाहा के आपने उसे लंबा किया, आम रूटीन से हट के उसे लंबा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक दिन नमाज पढ़ाई ऐसी नमाज कि आपने उसे लंबा किया। काल उन्होंने कहा या रसूल अल्लाह, अल्लाह के रसूल, सल्लैता सलातन, आपने नमाज पढ़ाई है सलातन ऐसी नमाज कि लम तकुन तुसल्लीहा, कि आपने उस जैसी पहले कभी नमाज नहीं पढ़ाई। तो इससे पता चलता है कि सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह मजमईन में जब कुछ सवाल पैदा होता था तो फ़ौरन सवाल कर लिया करते थे। सवाल करने में शिफा है, शिफाउलिजी अस्सवाल, सवाल करने में। लेकिन यह है कि सवाल अहले ज़िक्र से करना चाहिए। फ़स्अलू अहल ज़िक्र, अहले इल्म, मुराद अहले इल्म और अहले तौहीद है। अहले शिरक से, अहले बिदा से सवाल करना ठीक नहीं है। अहले बिदा, अहले शिरक हो, अहले कुफर हो, उनसे सवाल करना ठीक नहीं। फ़स्अलू अहल ज़िक्र से मुराद अहले इल्म, अहले तौहीद, अहले कुरान है। सवाल पैदा हो जाए तो ठीक है, और ऐसा सवाल नहीं जिसका कोई माना मफहूम ना हो, जिसकी कोई ज़रूरत ना हो। ला तसअलू अन अशियाइन तुबदा लकुम तसुकुम, ऐसे सवाल से अल्लाह के रसूल ने मना भी फरमाया। काला अजल, आपने फरमाया हाँ नाम, इन्नहा सलातु रग़बतिन, बेशक ये नमाज तरगीब की नमाज है। ये तरगीब, रग़बत तरगीब की नमाज, वरहबतिन, और इसी तरह तरहीब की नमाज। गोया कि ये उम्मीद और खौफ की नमाज है, उम्मीद और खौफ की नमाज। कुरान मजीद में आता है यदऊन रब्बहुम खौफन व तमा, अपने रब को वो पुकारते हैं खौफ के साथ और साथ साथ तमा के साथ। नमाज की 3 ही बड़ी बुनियादी अलामतें हैं। एक तो यह है कि नमाज पूरी मोहब्बत और ज़ौक़ शौक़ के साथ हो, और दूसरा उसका वसफ़ यह है कि नमाज के अंदर उम्मीद और खौफ हो, और तीसरा यह है कि नमाज में मुकम्मल ज़िक्र पूरी तवज्जो के साथ हो, तो नमाज इंसान की तकरीबन कामिल हो जाती है। तो फरमाया इन्ना सलातु रग़बतिन व रहबतिन, बेशक ये नमाज उम्मीद और खौफ की तरगीब और तरहीब की है। इन्नी सालतुल्लाह फ़ीहा सलासन, बेशक मैंने सवाल किया अल्लाह ताला से, फ़ीहा, इस नमाज में, सलासन 3, मैंने अल्लाह ताला से इस नमाज में 3 सवाल किए हैं, 3 दुआएं की हैं। फ़ातानी, पस उसने मुझे अता किए, इस सनतैनी, कितने, 2, या यूं कह लें कि मैंने 3 दुआएं की, 2 उसने कबूल कर ली। वह मनानी वाहिदतन, और एक से उसने मुझे क्या कर दिया है, मना कर दिया है। तो इसका मतलब ये भी है कि बंदे की हर दुआ हर वक्त कबूल नहीं होती। बस औकात 4 मांगी हैं 2 हो गई, 4 मांगी है 3 दुआएं कबूल होगी। तो 2 जो कबूल हो जाए उस पर अल्लाह का शुक्र अदा करो, और जो कबूल नहीं हुई उस पर ज़्यादा फिक्रमंदी ना करो। अल्लाह ताला बेहतर जानता है कि आपको क्या देना है और किस वक्त देना है। सालतू, मैंने ये, इससे ये भी पता चलता है कि अल्लाह के रसूल पहले इजमाल बयान किया करते थे। हर चीज़ का पहले इजमाल होता है ताकि किसी सामे को मुकम्मल बात इजमाली तौर पे समझ आ जाए, फिर उसके बाद उसकी तफसील है। ये उसलूब है तदरीस के, तालीम के उसलूब है। आप पहली हदीस से देखें तो आपने काम किया, फ़ौरन सवाल पैदा हुआ। गोया के तदलीम में और तदरीस में सवाल उसकी रीढ़ की हड्डी की सी हैसियत रखता है। सवाल करना, सवाल लेना, सवाल का जवाब देना, ये तालीम का एक खासा है। और उसके बाद ये भी चीज़ है कि सवाल के जवाब में पहले इजमाल, ताकि कोई आदमी जितना सवाल है उतना जवाब लेना चाहे तो वो ले के चला जाए तो कोई अर्ज नहीं, और इसके साथ साथ अगर उसकी तफसील भी बयान कर दी जाए तो कोई हर्ज नहीं। जैसा कि
नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लक आता है, आपसे समंदर के पानी के मुतल्लक सवाल किया गया तो आपने फरमाया माउ अत्तहूरु माउ, उसका पानी पाक है, वल हिल्लु मैततु, साथ उस, हालांकि वल हिल्लु मैततु इसका सवाल किया ही नहीं था, तो इसका मतलब यह है कि सवाल से कुछ जवाब जायद दिया जा सकता है। तो मैंने अल्लाह से सवाल किया अल्लाह युलिका उम्मती बिसानातिन, ये कि वो ना हलाक करे मेरी उम्मत को आम काहत साली से। बिसानातिन आम काहत साली यानी पूरी उम्मत एक ही अजाब के लपेट में आ जाए। अब इस दुआ की बरकत का नतीजा है कि पूरी उम्मत पर इज्तिमाई अजाब नहीं आता। कभी इराक, कभी चीन, कभी चाइना, कभी बालाकोट, कभी तौसा, यह पूरा मुल्क उस तरह नहीं आता। तमाम इस्लामी ममालिक लपेट में नहीं आते और ना ही पूरी उम्मत लपेट में आती है। गाए बगाए किसी ना किसी जगह कभी जलजला आ गया, किसी जगह कोई बीमारी आ गई, किसी जगह कोई आफत आ गई, वो इस दुआ की बरकत की वजह से है। तो इससे ये भी पता चलता है कि जो साहिबे इल्म हो, साहिबे अमल आदमी हो, नेक आदमी हो, वो अपनी रियाया के मुतल्लक हमेशा दुआएं करता रहे। उनकी दुआओं की बरकत से अल्लाह ताला उनकी नस्ल को बसा औकात महफूज कर लेता है। नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत के लिए दुआ की, असातिज़ा को चाहिए अपने तलबा के लिए, और तलबा को चाहिए अपनी रियाया के लिए, सरपरस्त को चाहिए अपनी अवाम के लिए, और अपने मातहत लोगों के लिए दुआएं करता रहे। बस औकात एक आदमी की खूबी 7 नस्लें उसकी खूबी का सबब बन जाती है, और एक आदमी की बदी बुराई 7 नस्लों को तबाही का, उसकी तबाही का सबब बन जाती। जैसा कि यहूदा, एक आदमी बुरा था तो उससे पूरी यहूदियत जा फूटी। तो ये चीज़ें होती रहती। और इसी तरह काना अबूहुमा सालिहा, जो कुरान मजीद में वाक़या है कि एक बाप नेक था, बाप के नेक होने की वजह से आगे औलाद को अल्लाह ताला ने क्या कर दी, रहमत फजल करम अता फरमा दिया। दूसरी दुआ ये थी कि वसालतू, मैंने आपसे सवाल किया, मैंने आपसे दुआ की, अल्लाह युसल्लित अलैहिम अदुव्वन मिन गैरिहिम, ये कि वो ना मुसल्लत करे अलैहिम इन पर अदुव्वन ऐसा दुश्मन, मिन गैरिहिम जो इनके अलावा हो, जो इनके अलावा दुश्मन है। बाहर का दुश्मन इनके अंदर की जड़ें ना काटे, बाहर का दुश्मन इनको तबाह ना करे, मुसल्लत ना हो। ये बहुत बड़ी दुआ है। और आगे जाके आप पढ़ेंगे, देखेंगे कि नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगरचे पूरी कायनात एक मैदान में इकट्ठी होके आ जाए और सारी प्लानिंग, सारे असलियात, सारी टेक्नोलॉजी, एनर्जी सारी इस्तेमाल कर ले, लेकिन बाहर से इनको अंदर शिकस्त नहीं दी जा सकती। जब भी ये टूटेंगे अंदर से टूटे फूटेंगे। लिहाजा अपना अंदरूनी हिस्सा मजबूत रखो, अपनी जमातों को मजबूत रखो। ये कुछ भी नहीं कर सकते, अमेरिका हो, चाइना हो, रूस हो, इंडिया हो, ये सिर्फ नाम है, काम कुछ नहीं कर सकते। असल अंदर की गद्दारी है। यही वजह है कि सलाहुद्दीन अय्यूबी ने और इसी तरह शेखुल इस्लाम इब्न तैमिया ने और दीगर बड़े बड़े जो उम्मत के रहनुमा रहबर थे और इसी तरह बड़े बड़े मुजाहिद थे, मुजाहिद फी सबिल्लाह, उन्होंने अंदर बड़ा कंट्रोल रखा। अंदर के गद्दारों को जान नहीं छोड़ी, अंदर के गद्दारों को फौरन गादर मूली की तरह काटते गए हैं ताकि अंदर से फितना ना फूटे और फिर बाहर के फितनों से खुद ही निपटना शुरू कर देते। गद्दार की कोई माफ़ी नहीं थी। और इसी तरह सलाहुद्दीन अय्यूबी ने तो बाकायदा ये एजेंसियाँ ऐसी रखी हुई थी जो अंदर उन्नी पूरी उनको खबर देते रहे कि अंदर के हालात क्या हैं। तो अंदरूनी हालात का जानना बहुत ज़रूरी है। हाँ, ये अल्लाह युसल्लित अलैहिम अदुव्वन मिन गैरिहिम फातानी है, अल्लाह ताला ने मेरी ये भी दुआ कबूल कर ली और उसने मुझे ये अता कर दिया। वसालतू, और एक तीसरी दुआ अल्लाह युदी का बाज़ाहुम बासा बादिन, ये कि वो ना चखाए बाद को बाद का मदा लड़ाई का, बासा लड़ाई, जदल, जंग और इसी तरह फितना, बाद की लड़ाई का वो बाद को मदा न चखाए। फमाना आनी हा, पस उसने मुझे ये चीज़ देने से क्या कर दिया, रोक दिया। उसने ये चीज़ रोक दी, इसको कबूल ना किया। हदीस दर्जे के अतबार से सही है। इससे पता चलता है कि इंसान की 2 किस्म की सरहदें और 2 किस्म के मसाइल हैं। एक उसके अंदरूनी मसाइल हैं और दूसरे उसके बैरूनी मसाइल हैं। जहाँ वो बैरूनी मसाइल पे नज़र रखता है वहाँ उसके साथ साथ अपने अंदरूनी मसाइल पर भी गहरी नज़र रखे। कहीं ऐसा ना हो कि बिल्डिंग जो गिर रही, तबाह हो रही है, वो अंदर से पानी तो नहीं आ रहा, अंदर से कोई सुराख तो नहीं फटा हुआ, कोई पाइप तो नहीं फटा हुआ,
تو ان چیزوں کو دیکھنا چاہیے. اندر کے حالات کو کنٹرول پہ رکھنا بہت ضروری ہے. اندر کے حالات اندرونی حالات خراب ہو جائیں تو بیرونی خود خراب ہو جاتے ہیں. اسی لیے یہ ہمارا سیاسی اعتبار سے یا مذہبی اعتبار سے دو ہی بڑے فورم ہیں, ایک سیاسی اور مذہبی. اغیار چاہتا ہے کہ سیاسی طور پہ ان کا آپس میں ایسا گتھم گتھا لڑائی جھگڑا ہو کہ نون لیگ, کاف لیگ, پی ٹی آئی اور عوام, فوج, اسی طرح یہ ساری آپس میں ٹکرائیں اور اس کے بعد ٹکرانے کے بعد ان کے حالات خراب کیے جائیں. آپ کو پتہ ہے شام کے حالات کیسے ہوئے, عراق کے حالات کیسے ہوئے, بوسنیا کے حالات کیسے ہوئے, فلسطین کے حالات کیسے ہوئے. اندر سے جب مسلمان ٹوٹے ہیں تو باہر والوں نے فوراً حملہ کر دیا ہے. آج بھی صورتحال اس طرح کی ہے کہ مسلمانوں کو اندرونی طور پہ توڑا جا رہا ہے اور بیرونی طور پہ اوپر چڑھائی کی جا رہی ہے. آپ اندرونی طور پہ مضبوط ہو جائیں گے, کوئی کسی کے خلاف فتوے بازی نہیں, کفر کی تکفیر کے فتنے نہیں ہے, اسی طرح کسی کو قتل کرنے کا فتنہ نہیں ہے, کسی کی عزت کو اچھالنے کا فتنہ نہیں. لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منہم. ان آیات پہ اور اسی طرح ان حدیث پہ عمل کرے گا تو مسلمان اندرونی طور پہ مضبوط رہیں گے اور بیرونی طور پہ مضبوط رہیں گے, اور اس حدیث پہ عمل کرنے سے اندرونی فتنوں سے محفوظ رہیں گے اور بیرونی فتنوں سے بھی بندہ محفوظ رہے گا. جی آگے چلیں. قال حدثنا قتيبة حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن أبي كلابة عن أبي أسماء الرحبي عن ثوبان قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله زوالي الأرض فرأيت مشارقها ومغاربها وإن أمتي سيبلغ ملكها ما زوي لي منها وأوتيت الكنزين الأحمر والأصفر وإني سألت ربي لأمتي ألا يهلكها بسنة عامة وألا يسلط عليهم عدوا من سوى أنفسهم فيستبيح بيضتهم وإن ربي قال. سیدنا ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے, یہ بھی حدیث صحیح درجے کے اعتبار سے صحیح ہے. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, بے شک وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. یہ یاد رکھیں یہ قال رسول اللہ نا, یہ بار بار 16 سال 8 سال 10 سال جو ہم پڑھتے ہیں, اس لفظ کی نا ایک عجیب قسم کی محبت اور چاشنی ہے. یہ کسی کو اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے, ہر بندے کو اس طرح قال رسول اللہ پڑھنے والے تو بے شمار ہے, لیکن قال رسول اللہ کہہ کے رسول سے جڑنے والے چند ایک ہیں. آپ مسالک کو دیکھ لیں, وہ چاہے حنفی ہو, شافعی ہو, مالکی ہو, حنبلی ہو, جعفری ہو, یہ قال رسول اللہ پڑھتے ہیں لیکن رسول کے مقابلے میں اور بھی قال پیدا کرتے ہیں. رسول کا قال رسول اللہ پڑھنا اور ہے, رسول سے حقیقت میں جڑنا اور ہے. رسول کائنات کو اپنا رہنما بنانا, اور اسی طرح کئی ایک علماء دیکھے ہیں وہ رسول اللہ قال رسول اللہ منبر میں حرام میں پڑھتے ہیں, لیکن ان کا رسول کی ذات سے صحیح سچا تعلق اور محبت والا تعلق قائم نہیں ہوتا. رسول اللہ کو رہبر مان رہے ہوتے ہیں لیکن رسول اللہ کے مقابلے میں خود اپنی انا کو رہبر بنا رہے ہوتے ہیں, اپنے انا کے بت کو اور دیگر کو. جب قال رسول اللہ کہہ دیا تو مطلب یہ ہے کہ میں اپنی ذات کا رہنما خود نہیں ہوں, میرا رہنما اللہ ہے یا اس کا رسول ہے, اس کے علاوہ تیسرا چوتھا نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ, بے شک اللہ تعالیٰ نے زوویہ لی الارض, زوالی الارض یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اس نے سمیٹ دی میرے لیے الارض زمین کو, اس نے میرے لیے زمین کو سمیٹ دیا. بے شک اللہ تعالیٰ نے زوا میرے لیے سمیٹ دیا الارض زمین کو, یعنی ساری زمین سمیٹ کے میرے سامنے کٹھی کر دی گئی. فرائیت مشارقہا و مغاربہا, پس میں نے دیکھا اس کے مشارق کو اور میں نے دیکھا اس کے مغارب کو, اس کے مشارق اور مغارب کو میں نے دیکھا. یہ اللہ کی شان, اللہ تعالیٰ جس کے لیے جو آسان کر دے. تو اس کا ان اللہ زوا کا فاعل کون ہے؟ اللہ. جب اللہ فاعل ہو جائے نا, جب حکم ربی ہو جائے, حکم بیزنی ربی ہو جائے, تو پھر یہ سارے فتنے ختم ہو جاتے ہیں کہ اللہ کے رسول کے یہ اختیارات تھے, اللہ کے رسول مشارق و مغارب کو بھی جانتے تھے, سب کو جانتے تھے. یہاں فاعل کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. اور اسی طرح عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ اوحی الموت باذن اللہ, اوحی الموت باذن اللہ,
میں مردوں کو زندہ کرتا ہوں کس کے حکم سے؟ معاملے ختم. ولیسا بزادہم شیئن الا باذن اللہ. یہ ساری چیزیں اصل اللہ کے ساتھ جس چیز کی نسبت آ جائے گی اس چیز میں انسان ویسے ہی جو ہے نا وہ نکل جائے گا. فرق کتنا ہے یہاں یہ یاد رکھیں کہ پورے یورپ کو اور پورے اسلام کو دو لفظوں میں فتنوں کے اعتبار سے اگر جانچنا چاہو تو آپ نے پوری زندگی جو جنگ لڑنی ہے وہ ایک لفظ کی لڑنی ہے. وہ کیا ہے فتنوں کے دور میں؟ وہ کیا کہ آپ نے ہر خیر کی نسبت الی الرحمن کرنی ہے اور الی الرحمن، صرف الی الرحمن اور الی الرحمن، اور یورپ نے ہر چیز کی نسبت الی الانسان کرنی ہے. یہ پوری زندگی کی جنگ ہے جو یورپ سے آپ کی میری آپ کی لگی ہوئی ہے. یعنی اس نے کہنا ہے کہ یہ میں نے بنایا، یہ میں نے کیا. ہم نے کہنا ہے کہ یہ میں نے کمایا نہیں، میرے اوپر اللہ کا فضل ہے کہ اس نے مجھے توفیق دی. آپ نے بہت اچھا کیا نہیں، آپ پر اللہ کی رحمت بہت ہے کہ آپ نے یہ کام اچھا کیا. اس کے ہاتھ میں شفا نہیں، اللہ کا فضل ہے کہ اللہ نے اس کے ہاتھ میں کیا رکھی ہے؟ بہت ساری چیز کو، خیر کو کدھر لے جاؤ؟ اللہ کی طرف. یورپ نے کیا کرنا؟ ہر چیز کو کس کی طرف؟ یہ جملہ نہ یاد رکھنے والا، اسے لکھنے والا بھی اور یاد رکھنے والا، کیونکہ یہ چیزیں دو لفظی خلاصہ تن جو چیزیں ہوتی ہیں نا وہ بڑی اہم ہوتی. اب دیکھیں نا مثلا میں یہ کر دوں گا، ہم یہ کر دیں گے، میرا جسم، میری مرضی، یہ سارے نعرے یہ ہے کہ تمام خیر کی نسبت انسان کرو. ہماری جنگ یہ ہے کہ تمام خیر کی نسبت کدھر کرو. فرق اتنا ہے انہوں نے خیر کی نسبت ولیوں کی طرف کر دی، کسی نے خیر کی نسبت مخلوق میں فرشتوں کی طرف کر دی، کسی نے خیر کی نسبت قبروں کی طرف کر دی، کسی نے جانوروں کی طرف کر دی. بس یہ نسبتیں توڑنی، آپ نے کہاں جوڑنا ہے؟ رحمان کی طرف. یہاں بھی یہ ہے کہ ان اللہ زوالی الارض، بے شک اللہ تعالیٰ نے سمیٹ دیا میرے لیے زمین کو. فرائیت مشارقہا و مغاربہا، پس میں نے دیکھا ہے اس کے مشارق کو اور اس کے مغارب کو. حدیث صحیح ہے. یہاں سے مشارق اور مغارب کا بھی دیکھ لیں. دنیا جتنی بھی ترقی کر جائے، ادھر ادھر چلنے کے اعتبار سے، زمین کے اعتبار سے، تو مشارق اور مغارب میں سوائے رسول کائنات اور سوائے بادشاہ ذوالقرنین کے اور دنیا میں کوئی بندہ کناروں تک نہیں پہنچ سکا، کناروں کو دیکھ نہیں سکا. یعنی تمہاری ترقی کتنی ترقی ہے کہ تم مشارق اور مغارب کو بھی تک دیکھ نہیں سکے. تو یہ اللہ نے پھر بھی رحمت اہل دین پر کی ہے کہ دیندار نے اتنی سیر کی ہے، اس جیسی سیر ابھی تک نہیں کر سکے. اور اوپر چلے جائیں، مثلا ایک ادھر سے زمین میں سفر کرنا ہے تو ادھر مشارقہ اور ساتھ کیا ہے؟ مغاربہ. اور اس قرآن مجید کی آیت کیا ہے وہاں جو سیدنا ذوالقرنین کے قالوا یا ذا القرنین یاجوج ماجوج مفسدون فی الارض فاللہ جل کا خرج اللہ الارض تجل بیننا بینہم سدا قال ما مکنی، آگے نکل گئے. ہاں جی، بالا مغرب الشمس حتی اذا بالا مغرب الشمس وجد تغرب فی عین حامیہ، جہاں سورج طلوع ہوتا وہاں تک اللہ نے پہنچایا ہے. تو گویا کہ دیندار سے زیادہ دنیا دار ابھی تک ترقی نہیں کر سکا. بات سمجھ؟ ابھی تک تم کہاں کی سیر و تفریح کی بات کرتے ہو؟ دنیا میں چلنے پھرنے کی بات کرتے ہو. یہاں یہ مثال ہے قرآن کی اور حدیث میں بھی ہے. اور اوپر جانے کی مثال سبحان الذی اسریٰ بعبدہ لیلا من المسجد الحرام. آپ کا چاند پہ جانے کا بھی خالی کھوکھلا دعویٰ ہے، ہم تو رحمان کے عرش تک جا پہنچو گئے ہیں. سبحان الذی اسریٰ بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی الذی بارکنا حولہ. پوری معراج کرائی. دنیا میں اوپر کی بلندی اگر سب سے زیادہ اللہ نے کسی کو کروائی ہے، دکھائی ہے، تو وہ بھی کس کو سکھائی ہے؟ دیندار مسلمان کو. اور زمین کی لمبائی چوڑائی میں اگر زیادہ سیر تفریح کروائی ہے تو وہ بھی کس کو؟ ہاں، تیسرے نمبر پہ بادشاہی اختیار میں سیدنا سلیمان علیہ السلام سے بڑی اور زبردست قسم کی بادشاہت کسی ایک کو نہیں دی گئی. یہاں تو انسانوں پر بادشاہت نہیں ہے. بھئی انسانوں کی چھوڑو، انسانوں کی ایک ملک کے باشندوں پر بادشاہت نہیں ہے. وہاں تو ہم نے جنوں پہ بھی حکومت کی ہے، وہاں ہم نے پرندوں اور چرندوں پہ بھی اور چیونٹیوں پہ بھی کیا ہے؟ حکومت کی ہے. حتی اذا
या कालत या अय्युहन्नमलु उदखुलू मसाकिनाकुम है, वहाँ चूंटियां भी मशारिका व मगारिबा। ये चीज़ें इन्हीं हदीसों से आप लोग हैं ना तो फिर जाके इस तरह की चीज़ें, वगरना खाली तर्जुमों से नहीं, ये पूरी चीज़ें आपको दिखानी सुनानी पढ़ानी पड़ेगी, क्योंकि ये फितने के बाब मशारिका व मगारिबा। इन्ना उम्मती सयबलुगु मुल्कुहा, बेशक मेरी उम्मत पहुंचेगी उनकी बादशाही, बेशक मेरी उम्मत उनकी पहुंचेगी उनकी बादशाही। कहाँ तक? माजुविया ली, जहां तक जो जो समेट दिया गया, लिया मेरे लिए मिन हाउ, जमीन में से जो चीज मेरे तक समेट के दिखाई गई है वहां तक मेरी उम्मत की बादशाह क्या है, पहुंचेगी। हाँ, बहुत ही तो अलकनज़ैन नहीं, उम्मत में मुराद मुसलमान ही होते हैं, मुसलमान ये यहाँ इनाम की बात हो रही है। वैसे तो उम्मत तो सारी आती, लेकिन उम्मत इजाबा मुराद है, वही उम्मत जो नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करने वाली और आपकी सुन्नतों की पैरवी करने वाली है। हाँ जी, उसके बाद आगे जी, और नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान, ला यंतिकु अनिल हवा, ला यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा। मुझे दो खजाने दिए गए, अहमर और अबयद, सुर्ख और सफेद, यानी कन्ज़ुज़्ज़ाहबी वल फिज़्ज़ा, कन्ज़ुज़्ज़ाहबी वल फिज़्ज़ा। मुझे सोने और चांदी के क्या दिए गए हैं, खजाने दिए गए हैं। और अहमर और अबयद में यह भी हो सकता है कि कैसरो किसरा के खजाने दिए गए हैं, कैसरो किसरा के खजाने दिए गए हैं। तो आपके लिए कैसरो किसरा के खजानों की कोई हैसियत नहीं है, आपके लिए असल हैसियत अल्लाह की रजा, रहमत की, अल्लाह की मोहब्बत की, अल्लाह की अदमत की। हाँ जी, वइन्नी साल तो रब्बी, बेशक मैंने सवाल किया अपने रब से, लिउम्मती, अपनी उम्मत के मुतल्लिक, अल्लाह युहलिका हा बिसानातिन आम्मातिन, ये कि वो ना हलाक करे इसे आम का साली में। इससे पता चलता है कि जो रहबर होता है ना, वो ज़्यादा अपने लिए मांगता है, अपने अवाम के लिए मांगता है, ना कि ये कि सारा कुछ अपने लिए इकट्ठा करता रहे। इमाम होता है, इमाम भी बेहतरीन, उसकी इमाम की इमामत यह है कि वो अपनी रियाया के लिए, अपने मुक्तदियों के लिए सवाल, उसके लिए फ़िक्रमंद रहे। तो नबी कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जहाँ सुन्नत रफ़ुल हिदाया करना है, जहाँ अल्लाह के रसूल की सुन्नत नमाज पढ़ना है और सुनते अदा करना, वहाँ ये भी सुन्नत है कि अल्लाह के रसूल हमेशा अपनी उम्मत के लिए, अपने मानने वालों के लिए हमेशा खैर का सोचते रहते थे। तो आपका भी हक बनता है कि इस दायमी सुन्नत के ऊपर अमल करते रहें, दायमी सुन्नत के ऊपर अमल करते रहें। जो मस्जिद का इमाम खतीब अपनी अवाम रियाया के लिए हमेशा सोचता रहता है, अवाम उसके कभी भी मुखालफ नहीं होती, ना ही अल्लाह ताला होने देता है। वल्ला युसल्लिद अलीम अदुव्वन मिन सिवा अनफुसिहिम, और ये कि ना वो मुसल्लत करे अलीम उन पर अदुव्वन ऐसा दुश्मन, मिन सिवा अनफुसिहिम जो उनके अलावा है, बरूनी दुश्मन। फयस्तबीहा, वो जड़ से मटा दे, वो मटा दे, बैदाता हूँ उनकी जड़ों को, उनकी जड़ों को मटा के रख दे। यानी ऐसा दुश्मन मुसल्लत न हो जो दुश्मन उनकी बुनियादी जड़ों को काट के रख दे, उनके घरों को मिसमार करके रख दे, उनके घरों को तबाह करके रख दे। वइन्ना रब्बी, और बेशक मेरे रब ने काला कहा, या मोहम्मद, ए मोहम्मद, इन्नी इदा कदईतु कदान, बेशक मेरा भी कुछ फैसले हैं। वो क्या है कि इदा कदईतु, जब मैं फैसला कर लेता हूँ, कदान किसी भी कदा किसी मामले का, फ़इन्नहु, बेशक वो, ला युरद्दु, वो लुटाया रद्द नहीं किया जाता, बेशक वो रद्द नहीं किया जाता, वो फिर उसी तरह ही चलता है जिस तरह मैं फैसला करता हूँ। तो आगे क्या, फ़इन्नहु ला युरद्दु वइन्नी, बेशक आतईतु का लिउम्मती का, बेशक मैं देता हूँ तुझे तेरी उम्मत के लिए, अन, ये दुआ या ये बात के, ला उहलिका, ना मैं हलाक करूँगा उनको, बिसानातिन आम्मातिन, आम का साली में, आम का साली में उनको हलाक नहीं करूँगा। ये एक दुआ तो पूरी कबूल होगी। व अल्लाह उसल्लित अलैहिम अदुव्वन मिन सिवा अनफुसिहिम, और दूसरी दुआ ये भी, मैं नहीं मुसल्लत करूँगा अलैहिम उन पर, अदुव्वन कोई दुश्मन, मिन सिवा अनफुसिहिम उनके सिवा। दो दुआएं कबूल होगी। फयस्तबी या बैदातम, ऐसा दुश्मन जो उनकी जड़ों को काट दे। हाँ, वक्ती तौर पे कुछ हादसे, वक्ती तौर पे कुछ जंगें ऐसी होंगी जो 20-20 साल तक चलती रहेगी, 20-20 साल तक चलती रहेगी, लेकिन आखिर का शिकस्त उन्हीं को लेनी पड़ेगी जो शिकस्त देने के लिए आए हैं। मारने वाले से बचाने वाला ज़्यादा ताकतवर है, मारने वाले से बचाने वाला ज़्यादा ताकतवर है।
अगरचे अमेरिका ने अफ़गानिस्तान में जिस वक्त अफ़गानिस्तान में आए और उन्होंने तो ये पूरा गवान किया था, हम इनको जड़ों से उखेड़ के रख देंगे, हम इनकी जड़ों को बिल्कुल बुनियादों से ख़त्म करके रख देंगे। तो उस वक्त भी उनके लोगों ने, जो उनके बड़े सरगने थे या बड़े थे, उन्होंने कहा था कि देखें आसमान पे तो हमारा कंट्रोल नहीं है, आसमान पे तो हमारा कंट्रोल नहीं है, लेकिन मज़ा तो तब आएगा जब आप ज़मीन पे उतरोगे। जंग उस वक्त शुरू होगी जिस वक्त आप ज़मीन पे उतरोगे। आसमान पे तो जो अभी हमले कर रहे हो आप करते रहो ना। तो बरकैफ उनकी मीटिंगें मजलिसें हुई और साथ साथ अमेरिका ने ये धमकी भी लगाई थी कि मैं तुम्हारी मईशत को सिरे से ख़त्म करके रख दूंगा। तो उनके एक साहब ने मुल्ला उमर ने मीटिंग करके उन्होंने मीटिंग में दौरान में एक थैला सा रखा हुआ था, छोटा सा थैला रखा हुआ था। तो सुबह से शाम तक मीटिंग चलती रही। दोपहर का वक्त हुआ तो उन्होंने हजरत ने आधी रोटी एक छोटा सा टुकड़ा निकाला और पानी के अंदर भिगो के, और साथ एक छोटा सा प्याज था, प्याज लेके खाना शुरू कर दिया। फिर उसके बाद शाम होगी, फिर छोटी सी टुकड़ा निकाला और पानी में भिगोया और साथ प्याज लिया और खा के तो कहने लगा कि तुझे समझ आ रही है, अमेरिका को मुखातब करके कहने लगे कि तुझे समझ आ रही है कि जिस मईशत से तू हमें डरा रहा है वो मईशत हमारा मसला ही नहीं है। जिस मईशत से तू हमें डरा रहा है वो मईशत हमारा, हम 1 एकड़ में प्याज बीज लें और एक कुआं खोद लें हमारे लिए काफ़ी है। हम तो प्याज से और पानी से रोटी खा के पलने और चलने वाले लोग हैं। रोटी रिज़्क़ का हमारा मसला ही नहीं है। वामुर आहला का बिस्सलात, हमारा मसला ये है कि हम अल्लाह की शरीयत की पासदारी करें अगर चलते रहे। हाँ जी आगे देवा वही इसी तरह एक और वाक़या चले वो भी साथ साथ सुनते जाए। असल मसला ये है कि अल्लाह की फरमा बरदारी पर है, ये फितने और मसाइल कुछ भी नहीं करते। एक साहिब थे, उनको किसी ने, उनके बेटे बच्चे जो है ना वो चुपके से सुबह के भूखे थे, दोपहर भूखे, शाम जिस वक्त पता चला बाबा भी कुछ ला रहे हैं या नहीं ला रहे, बीवी ने उसको वैसे थपकड़ी दे के वैसे सुला दिया। जिस वक्त रात को आए फिर खाली हाथ लौट आए। खाली हाथ लौटे तो देखा बच्चे लेटे हुए। पूछा आपके बेटों ने नमाज पढ़ी है? बच्चों ने नमाज पढ़ी? कहा नहीं। कहा कि वामुर आहला का बिस्सलात, इनको हुक्म दो कि नमाज पढ़ें। कहा कि बड़ी मुश्किल से सुलाया, अगर उठ गए तो फिर इन्होंने खाना और भूख की वजह से फिर उल्टे सीधे होते रहना है, बड़ी तकलीफ में थे और मुश्किल से सुलाया है। तो उसने कहा बात सुनो, देखो बीवी को मुखातब होकर कहा कि बात सुनो, बात सीधी है, मुझे अल्लाह ने असल हुक्म दिया है कि वामुर आहला का बिस्सलाती, मेरा फरीदा यह है कि मैं इनको नमाज पढ़ाऊं। रहा मसला रिज़्क़ का उसका फरीदा है, रिज़्क़ उसका फरीदा, मेरा फरीदा क्या है? नमाज। मैंने और बाकी काम था रिज़्क़ के लिए मेहनत करना, मैंने सुबह से शाम तक की है, नहीं मिला तो वो उसका तल्लक है। तो उनको नमाज के लिए जिस वक्त उठाया गया, नमाज पढ़ी। पहले एक आदमी दरवाज़ा खटका, दरवाज़ा खटकने के बाद देखा कि लंबे चौड़े VIP खाने, और ऐसे खाने उन्होंने ज़िंदगी में कभी नहीं खाए होंगे। खाया, पूछा भी कौन, कहाँ से? कहा भी असल में सूरत यह है कि सच तो यह है कि हमारी एक मजलिस थी बड़ी, लेकिन वो अचानक इस तरह हो गई, डिसमिस हो गई। तो मैंने कहा ये उन्हीं को खिलाऊंगा जहाँ जाके मेरे पाँव रुकेंगे, मेरे पाँव इस दरवाजे से आगे चल ही नहीं रहे थे। तो अल्लाह ताला फिर रिज़्क़ बहुत वाफर पाक साफ तैयब रिज़्क़ भी खिलाता है। मसला नहीं, आप अल्लाह रसूल के इताअत पे आ जाओ। हाँ जी, दुश्मन मुसल्लत नहीं होगा। फयस्तबी बैदतहुम वाला विजतामा अलैहिम, अगरचे जमा हो जाएं अलैहिम उनके खिलाफ, मन तमाम दुनिया के वो लोग यकतारिया जो उसके अतराफो अकनाब में थे, औ काला या का मन बैना अकतारी है जो उसके बिल्कुल सिरे में, अकतार का मतलब अतराफो अकनाब से, पूरी कायनात से इकट्ठे होकर जमा होकर आ जाए, तो फिर भी इनको क्या है, तबाह नहीं कर सकते। मिन यकतारिया ही भी अतराफिया, यकतारिया ही भी अतराफिया, मुराद दुनिया के हर किनारे से आ जाए, सारा यूरोप इकट्ठा हो जाए, अमेरिका इकट्ठा हो जाए, बरतानिया इकट्ठा हो जाए, नीटो बन जाए, अक़वाम मुत्तहिदा बन जाए, सारी कौम बन जाए। और फिर एक हदीस में है कि 10,000, एक हदीस में 10,000 साबर शाकर दीनदार मुसलमान हों तो 10,000 पे पूरी कायनात भी टूट पड़े तो 10,000 को शिकस्त नहीं दे सकती। यहाँ तो नामा साहब कहते होते थे कि ये हम 14-15 करोड़ हैं और मुंह पतीलो जैसे,
हैं बाद यानी इतनी लंबी आवाम, इतनी चौड़ी और दाएं बाएं तमगे सजाए हुए। तो ये चीज़ें हमें शिकस्त का इस तरह का मसला ही नहीं है, बच जाए तो गादी और मर जाए तो शहीद, मसला ही कोई नहीं। बल्कि गरीब लोग ज़्यादा कहते हैं जंग लगे, जंग में तो कुछ ना कुछ माले गनीमत मिलेगा, वगरना तो हालात ऐसे हैं कि सीधे होने वाले नहीं है। हाँ जी, हत्ता यकून, यहाँ तक कि हो जाएंगे बादुम उनका बाद, यूहली को बादन, वो बाद को हलाक करेगा, वयस भी और कैदी बनाएगा, बादुहुम उनका बाद बादन बाद को। अब ये खाना जंगी जो लगी हुई है, जो जंगो जदल है बस और मबासे हैं और इस तरह के जो टेबल टॉक पूरे प्रोग्राम है, गर्मी सर्दी है, गाली गलोच है, लान तान है, एहतजाज है, ये सारा कुछ इसी हदीस के मुताबिक आ रहा है कि नहीं। एहतजाज चल रहे हैं, लान तान चल रही है, एक दूसरे पे गाली गलोच चल रही है, कीचड़ उछालना चल रहा है। अल्लाह की पनाह, ये अंदरून से टूटने वाले जो फितने हैं ना, तोड़ने वाले, ये ख़त्म करने चाहिए। ये किताबुल फितन बाकायदा उलमा को हर दूसरे महीने बाद अपने अवाम को पढ़ाते रहना चाहिए, चलाते रहना चाहिए। चलें ये आगे चलें, हदीस दर्जे के एतबार से ये सही है। حدثنا عبد الوارث بن سعيد حدثنا محمد بن جحارة عن رجل عن طاووس عن مالك بن بهزية قالت ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم فتنة فقربها قالت قلت يا رسول الله من خير الناس فيها قال رجل في ماشيته يؤدي حقها ويعبد ربه ورجل آخذ برأس فرسه يخيف العدو ويخيفونه. हाँ जी, बाबू माजा कैफ यकून राजुल फिल फितनाती, इस चीज़ का बयान है कि आदमी को फितनों के मतलब फितनों के वक़्त कैसा होना चाहिए। कैफा यकून, कैसा होना चाहिए, राजुल आदमी को फिल फितनाती, फितनों के दौर में। फितनों के दौर में आदमी के औसाफ और फितनों के दौर में आदमी का किरदार कैसा होना चाहिए। तो हदीस दर्जे के एतबार से सही है। अन उम्मे मालिक बाज़िया क़ालत ज़कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फितनतन, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फितनों का तज़किरा किया। एक रोज़ फितनों का अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तज़किरा किया। फ़क़र्रबहा, और आपने उन्हें जल्दी, फ़कर उन्हें करीब जाना मतलब वो फितने जो जल्दी ज़हूर पदीर होने वाले हैं। फ़क़र्रबहा, वो फितने जिक्र किए जो जल्द ज़हूर पदीर होने वाले हैं, आपने उन्हें बड़ा करीब करके दिखाया। क़ालत, फरमाती हैं, कुल्तु या रसूल अल्लाह, मैंने कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मन खैरुन्नासी फ़ीहा, कौन है उन तमाम लोगों के मुकाबले में सबसे बेहतरीन, तमाम लोगों के मुकाबले में सबसे बेहतरीन, फ़ीहा उन फितनों के दौर में कौन होगा, उसके औसाफ क्या है, उसका किरदार क्या है। काला राजुलन फ़ी माशियाती युअद्दी हक़्क़हा, चलता है जो अपने जानवरों में, वो आदमी जो अपने माशियाती अपने जानवरों में चलता है, युअद्दी हक़्क़हा, वो अदा करता है उनके हुकूक, व याबुदु रब्बाहु, और अपने रब की क्या करता है, इबादत करता है, अपने रब की इबादत करता है, और साथ साथ उनके हुकूक को क्या करता है, अदा करता है, उनके हुकूक को अदा करता है। और इसी तरह वो साथ साथ अपने रब की, अब दो ही चीज़ें होती हैं, बंदा बंदे से जुड़ा होता है और बंदा अपने रब से जुड़ा होता है। अब यहाँ मसलन कोई इदारे में है, यहाँ इस इदारे के हुकूक क्या है, उस हुकूक को अदा करे, और इसके साथ साथ क्या है, अपने खालिक के हुकूक को अदा करे। जॉब में है तो जॉब में अपने मालिक के हुकूक को अदा करे और अपने खालिक के हुकूक को क्या करे, अदा करे। हर वक्त हर बंदा हर एक के साथ नहीं जुड़ा होता, चंद एक होते हैं जो उसका दायरा कार है। तो यहाँ यह है कि वो अपने उनके हुकूक को अदा करे, व याबुदु रब्बाहु, और अपने रब की इबादत करे। लेकिन ऐसा नहीं हो कि एक में तो कामिल और दूसरे में नाक़िस तरीन है, ये नहीं होना चाहिए। बसों का ड्यूटी पूरी 8 घंटे करता है, ड्यूटी के दौरान जुमा आ जाता है, भाई जुमा पढ़ना तेरे लिए लाज़िम है, जहाँ उसके हुकूक अदा करना ज़रूरी है वहाँ जुमा पढ़ना। तो ऐसी जॉब तलाश कर जो जॉब तेरे दोनों हुकूक को लेके चले, वो भी चले और ये भी साथ चले। वाराजुल
اور دوسرا وہ آدمی آخذ براسی فرسی جو پکڑنے والا ہو اپنے گھوڑے کی لگام کو یا محاڈ کو سرے کو، یخیف العدو اور وہ ڈراتا ہے دشمن کو، دشمن کو ڈراتا ہے، مطلب مجاہد فی سبیل اللہ، جہاد فی سبیل اللہ۔ پہلے جملے سے جو چیز سمجھ آتی ہے وہ یہ کہ بندہ ایسا صاف ستھرا کام تلاش کرے، ایسی صاف ستھری جاب تلاش کرے اور ایسا صاف ستھرا مشغلہ تلاش کرے جس مشغلے میں، جس جاب میں حقوق کی بحث ختم ہو جائے۔ بات سمجھ رہے کہ نہیں؟ ایسے بس اوقات بندے کو جاب اس کی حرام کھانے پہ، اس کا مشغلہ اسے حرام کرنے پہ، اس کا بزنس اسے حرام چلنے پہ مجبور کر دیتا ہے۔ دو لفظ بولتا ہوں، اسے یاد رکھنا، پیشن اور پروفیشن۔ پیشن اور پروفیشن یہ دونوں اگر اللہ کی رضا رحمت کے مطابق ہو جائے، اس کی دنیا جنت بن جاتی۔ اس کی دنیا کی سب سے بڑی عیاشی، دنیا کی سب سے بڑی عیاشی کیا ہے کہ اس کا پیشن اور پروفیشن۔ اس طرح کے چھوٹے چھوٹے جو لفظ ہوتے ہیں نا، یہ یاد رکھا کریں، اس سے آپ کو مارکیٹ میں بھی فائدہ ہوگا، کیونکہ یہ مارکیٹ کے لفظ ہوتے ہیں۔ تو مارکیٹ کے لفظ میں مارکیٹ کے لوگ ان چیزوں سے آگاہ ہوتے ہیں اور انہوں نے اسی طرح چلنا ہوتا ہے، اور یہی وہ آپ سے لفظ چاہتے ہوتے ہیں کہ مولوی ہمیں ہماری بات ہی نہیں کرتا، حالانکہ بات آپ انہی کی کر رہے ہوتے ہیں لیکن انہی کی لینگویج میں نہیں کر رہے ہوتے، جس کی وجہ سے مسائل بنتے ہیں۔ آپ کا پیشن اور پروفیشن یہ اگر ایک ہو جائے، اور اللہ کی رضا کے مطابق دنیا کی سب سے بڑی عیاشی یہ ہے دنیا میں، اور پیشن اور ہو پروفیشن اور ہو، دنیا کا سب سے بڑا عذاب یہ ہے، دنیا کا سب سے بڑا عذاب یہ ہے کہ بندے کا پیشن اور پروفیشن کیا ہو جائے، وہ الگ الگ ہو جائے۔ اس میں بڑی خرابی ہے جو بندہ اس طرح کرتا ہے۔ میری بات سمجھ رہے کہ نہیں؟ مثلا میں لکھنا پڑھنا چاہتا تھا، مجھے جاب وارڈن والی مل گئی، میرا مشکلہ تھا قلم، میں سپیکر، ایک اچھا سپیکر بننا چاہتا تھا، میں 8 گھنٹے ادھر سے ادھر اور ادھر سے ادھر کرتا ہوں اور دیکھتا ہوں یار میرے بھی کچھ سننے والا آ جائے۔ بات سمجھ رہے کہ نہیں؟ میرا پروفیشن تھا کہ میں حدیث کی کوئی بڑی اور کتاب پڑھاؤں اور اداروں میں پڑھاؤں، اور آپ کو وہ پرانے علاقے میں، اگرچہ میں یہ نہیں کہتا لیکن یہ ہے کہ آپ کو وہاں یہ ہے کہ کوئی عام سکول میں، چھوٹی سی پرائمری سکول میں جاب مل گئی ہے، تو آپ کے لیے بہت بڑی تکلیف دہ بات ہے۔ آپ کرنا تو تعلیم و تعلم کا کام چاہتے تھے لیکن آپ دکاندار بن گئے ہیں، کیونکہ جاب اس طرح کی ملی نہیں ہے، تو آپ کے لیے یہ بہت خطرناک قسم کی اس طرح بات بن گئی کہ آپ نے کیا نام لیتے ہیں تعلیم، اس کے لیے پھر کیا دعا بھی، ایفرٹ بھی، اور ساتھ ساتھ وہ صلاحیت پیدا کر کے لائیں مارکیٹ میں جو صلاحیت آپ چلانا چاہتے ہیں۔ مثلا آپ اچھے سپیکر بننا چاہتے ہیں لیکن آپ کی ابھی سپیکنگ پاور کسی نے سنی دیکھی نہیں ہے۔ آپ ایک اچھے معلم بننا چاہتے ہیں لیکن آپ کی تعلیم و تربیت کی کوئی کلاس ایک جگہ بھی کسی کو نہیں سننے کو ملی کہ آپ نے کوئی گرامر پڑھائی ہو، آپ نے کوئی اصولی کتاب پڑھائی ہو، آپ نے کوئی حدیث پڑھائی ہو، آپ نے کوئی قرآن فہمی، آپ قرآن فہمی کی تذکیر القرآن، تفہیم القرآن کے نام پہ، فہم قرآن کے نام سے کلاسیں چاہے آن لائن ہی چلا لو اور چاہے آڈیو میں چلا لو، ویڈیو میں نہیں جانا، تو لوگوں کو پتہ چلے گا تو آپ کے لیے کلاس کا کوئی اہتمام کریں گے نا کہ حضرت آپ ہماری طرف بھی کوئی ایک کلاس کا کیا کریں، اہتمام کریں، تو اس کا کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا۔ اسی لیے کہا کہ وہ آدمی فتنوں کے دور میں 2 کام کرنے والے، ایک ہے کہ اپنے پروفیشن کو اور دوسرا اپنے پیشن کو اللہ کی رضا رحمت کے مطابق بنانے کی کیا کرو، کوشش کرو۔ ایک عالم ہو، عالم ایک طرف سے تدریس کر رہا ہے اور دوسری طرف سے وہ پراپرٹی ڈیلر بنا ہوا، نہیں، آپ اس میں ایسی تعلیم و تعلم میں کریں کہ آپ صبح بھی پڑھا رہے ہیں، شام بھی پڑھا رہے ہیں، رات بھی ایز اے بزنس بھی پڑھا رہے ہیں اور ایز اے تربیت بھی پڑھا رہے ہیں، پھر آپ اپنا مشکلہ سارا پڑھنے پڑھانے والا رکھیں، وگرنہ آپ کی ساری زندگی تباہ ہو جائے گی۔ بات سمجھ رہے کہ نہیں؟ تو یہاں بھی کیا ہے کہ وہ بھیڑ بکریاں لے کے، یہاں بھیڑ بکریاں لے کے دوسرا بھی پہلو سامنے رکھنا چاہیے کہ نہ ہی گھر کے دنیا ہے نہ ہی ترک دنیا ہے۔ 2 لفظ، پھر پہلے 2 لفظ دیے پیشن اور پروفیشن، اب 2 لفظ اور دے رہا ہوں، نہ ہی گھر کے دنیا اور نہ ہی گھر کے دنیا کیا ہے کہ راجل فی معاشیاتی یودی حقہ ویعبد ربہ چھوڑ دے،
तर्क दुनिया घर के दुनिया हो जाए, और ना ही तर्क दुनिया है कि याबुदु रब्बा पे खड़ा हो जाए और बिजनेस काम वगैरह क्या है छोड़ दे। हमारा अहलुल हदीस का सल्फी मनहज ये है कि हम रब्बना आतिना फिद दुनिया रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरती हसना दोनों पे खड़े हैं। चलें ये आगे देखें। वह युखीफुल अदुवा, वो दुश्मन को डराते हैं, वह युखीफूनहु, और वो सारे मिलके इस अकेले को डराते हैं। इसका मतलब यह है कि एक ही मर्द मुजाहिद और मर्द हो ना तो वो सारे डराएं तो फिर भी ये डरता, क्योंकि इधर युखीफ वाहिद है, युखीफुल अदुवा वो अकेला खड़ा होकर पूरे दुश्मन को ललकारता है। और वह युखीफूनहु ये क्या है, जमा है कि वो सारे मिलके इस अकेले को क्या है, अल्लाह ऐसी ताकत और कुव्वत बसौकत मर्द और मर्द मुजाहिद में पैदा कर देता है कि ये सारे मिल के भी उसे डराना चाहे तो वो नहीं डरा सकते। और इसमें दो ही चीज़ें हैं, या तो गादी है या फिर क्या है, शहीद है। हाँ जी, अपने मशगलों को दुरुस्त करो, कुरान और सुन्नत के मुताबिक बनाओ, और इसी तरह अपने जिहाद के सफ़र को भी जारी रखो। जी आगे चले। قال حدثنا عبد الله بن معاوية الجماحي قال حدثنا حماد بن سلمة عن ليث عن طاووس عن زياد بن سيمين كوش عن عبد الله بن عمرو قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم। حدیث درجے کے اعتبار سے یہ ضعیف ہے، میں پڑھتا ہوں تو اس لیے چلیں آگے چلتے ہیں۔ عن عبداللہ بن عامر قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تکون فتنۃ، ان قریب فتنے ہوں گے، تستنزف العرب، وہ لپیٹ لیں گے پورے عرب کو لپیٹ لیں گے، قتلاہا اس کا مقتول فی النار آگ میں ہوگا، اللسان فیہا ان فتنوں میں زبان اشد من السیف تلوار سے زیادہ کیا ہوگی، سخت ہوگی۔ آج کل زبان کے اتنے دن لمبے ہیں، یقین کریں جس کی زبان اتنی ہے نا تو وہ پارٹی میں بھی سب سے بڑا ہے، اور مساجد میں مدارس میں بھی یہی ہے، اور باقی یعنی زبان لمبی ہونی چاہیے اس کی، بس کٹر کٹر کٹ کٹ کر کر کے لفظوں کو کاٹتی جائے۔ تو زبان 80 سے 90% اخلاق کا تعلق زبان سے ہے، یاد رکھیں 80 سے 90% اخلاق کا تعلق کن سے ہے، زبان سے۔ اپنی زبانوں کو پورا کنٹرول آتا ہے کہ یہ ہے کہ حدیث آپ نے پڑھی، سارے جسم کے اعضاء صبح کے وقت سارے اکٹھے ہو کے پوری پرے پچایت لے کے آتے ہیں زبان کے پاس، تیری مہربانی تو سیدھی رہے گی تو ہم سیدھے رہیں گے۔ تو گویا کہ یہ پوری پرے پچایت لگتی ہے، تو اپنی زبان کے اوپر خود کنٹرول۔ اور پھر ایک مزے کی بات، ایسے لفظ نہ بولو جو کسی سے سوری کرنی پڑے، وہ لفظ بولنے سے پہلے اپنے آپ سے سوری کر لو، بھی تیری مہربانی تو نہ مجھے دلیل کر، تو خاموش رہے، تو اس مجلس میں نہ بول۔ ایک چپ 100 سکھ، یہ ویسے جملے نہیں ہیں۔ اللسان فیہا شد من السیف، گویا کہ یہ سارے جو فتنے لپیٹ میں لیں گے اس کی بنیادی وجہ زبان کا استعمال درست نہ ہونا ہے۔ ہاں، باب ما جاء فی رفع الامانۃ، امانت کے اٹھ جانے کا بیان، امانت کے اٹھ جانے کا بیان۔ اور وہ امانت جو رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نبوت سے پہلے امین اور صادق کے نام سے، صادق اور امین کے نام سے جانے پہچانے جاتے تھے۔ ہاں جی، حدیث یہ بھی درجے کے اعتبار سے صحیح ہے۔ حذیفہ بن الیمان قال حدثنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، حدثنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول نے ہمیں بیان کی حدیث صحیح نہیں، 2 حدیث سے قدر۔ یہ حدیث تھوڑی سی لفظی اعتبار سے مشکل ہے، تھوڑی توجہ طلب ہے، لفظی اعتبار سے مشکل، تھوڑی توجہ طلب ہے۔ یہی حدیث پڑھ کے پھر آگے بات ختم کرتے ہیں۔ مجھے 2 حدیث سے، ہمیں 2 حدیث سے اللہ کے رسول نے بیان کی، قد رأیت احدہما، تحقیق ان میں سے ایک کو تو میں نے دیکھ لیا۔ 2 حدیث بیان کی، ایک تو پوری ہوتے ہوئے میں نے دیکھ لی ہے۔ وَأَنَا أَنْتَظِرُ الْآخَرَ، اور میں دوسری کے انتظار میں ہوں۔ آنا میں انتظر الآخر، دوسری کے کیا ہوں، انتظار میں ہوں۔ وہ کون سی؟ رفع الامانہ والی، رفع الامانہ والی۔ آگے دیکھیں تو نازلت فی جذری قلوب الرجال ان الامانت، بے شک امانت، نازلت اتری فی جذری قلوب الرجال، آدمیوں کے دلوں کی جڑوں میں،
आदमियों के दिलों की जड़ों में अमानत ऐसे नादल की गई थी, गोया कि इनका दिल देख लो, अमानत देख लो, अमानत देख लो, दिल देख लो, दोनों एक ही चीजें थी। इनके दिल अमानतों से भरे हुए थे। फिर उसके बाद हुआ क्या, सुम्मा नाज़ल अल कुरान, फिर नादल हुआ कुरान। पहले दिलों को अमीन बनाया गया, फिर अमीनों को कुरान अता किया गया। तो गोया के कुरान और सुन्नत दरसे निज़ामी पढ़ने वाला कोई तालिब इल्म ऐसा नहीं होना चाहिए, हदीस रसूल पढ़ने वाला कोई आदमी ऐसा नहीं होना चाहिए जिसका दिल अमानत से पूरा लबरेज और भरा हुआ ना हो। वो अल्लाह के रसूल की अमानतों को इकट्ठा करने वाला है ना। फ़आलिमू मिनल कुरान, उन्होंने ये जानना, मिनल कुरान, कुरान से, उन्होंने कुरान से जानना, सो जो जानना, ये मतलब उन्होंने कुरान से जानना, फिर सो जो जानना, जो जानना सो जानना। वालिमू मिन सुन्नती, और उन्होंने जाना मिन सुन्नती, सुन्नत से, जो फिर जानना सो वो जाना। कुरान सुन्नत से जो जो कुछ था ना उन्होंने जान लिया। सुम्मा हदसना अन रफ़िल अमाना, फिर आपने हमें बयान की हदीस रफ़िल अमाना के मुतल्लिक़। फ़क़ाल, आपने फरमाया, यनामुर राजुल, आदमी सोएगा, अन्नौमाता, ऐसी नींद सोएगा, फ़तुक़बदुल अमाना, उनकी अमानत को कब्ज़ कर लिया जाएगा, मिन कल्बी ही, उनके दिलों से। रात अमीन सोएगा और सुबह बेईमान होके उठेगा। ला दीन लिमल्ला अमानत अला, उस आदमी का दीन नहीं है जिसकी अमानत। अमानत का तसव्वुर ये नहीं है कि आपको कोई पैसे रुपए दे और उसके बाद आगे आप वापस कर दें। अमानत का तसव्वुर बड़ा वसी तर है। अमानत का बड़ा तसव्वुर वसी तर है। अपने बच्चों के मतलब पूरे फिक्रमंद हो के आओ, तलबा आपस में, असातिज़ा, इसी तरह इदारे, मस्जिद, मदरसे, जॉब, सारा कुछ। हमारे यहाँ अमानत का तसव्वुर ही समझना मुश्किल हुआ है। यानी जिस सब्जेक्ट को मैं अहल नहीं हूँ, वो अल्लाह से डर के अमानत समझ के मैं छोड़ दूँ कि मैं इसको पढ़ाने का अहल नहीं हूँ। फ़तुक़बदुल अमाना, इस वक्त वैसे न हुआ यही है। सूरत हाल ये है कि हकीकत यह है कि बड़े असातिज़ा जब उठ जाते हैं तो छोटे कब्बारानी मौतुल कुब्बार, कब्बारानी मौतुल कुब्बार। मुझे बड़ों की मौत ने क्या बना दिया, बड़ा बना दिया। ये तो मैं आपको 20 दफ़ा कह चुका हूँ कि यहाँ हमारे जैसे असातिज़ा का पढ़ाना बनता नहीं है इस इदारे में। जैसे कि बड़े यहाँ इदारे में असातिज़ा रह चुके हैं, शेखुल अरब वल अजम उस्ताद ग्रामी हफ़्ज़ुल्लाह मदनी साहब हैं, शेखुल हदीस शेख रमज़ान सल्फ़ी साहब, या इस तरह के बड़े बड़े अहले इल्म, उनकी मौजूदगी में तो कोई आलिम यहाँ आके दर्स नहीं देता था। हदीस पढ़ाना तो दूर की बात, पर क्या अब दोनों बर्दाश्त करते रहे। फ़तुक़बदुल अमाना मिन क़ल्बिही, हाँ जी, फ़यज़ल्लु असरुहा, पस हो जाएगा उसके निशान हो जाएंगे, मिसलल वक़्त, एक नुक्ते की तरह। यानी उसका एक नुक्ते जितना निशान बाकी रह जाएगा। इतनी अमानत, पूरा दिल जो भरा हुआ होगा, सारा दिल खाली हो जाएगा, एक नुक्ता छोटा सा। बात इससे पता चलता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिसालें बड़ी इस्तेमाल किया करते थे, मिसालें बड़ी इस्तेमाल किया कर। यानी समझाया तो अमानत को जा रहा है, लेकिन समझाया किससे जा रहा है, एक पूरे नुक्ते से, मिसाल से। तो इसी तरह आप लोगों ने भी पूरा असातिज़ा बन के पूरी मिसालें ला के फिर उससे बात समझाती। जैसा कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जिंदा और मैयत की मिसाल कैसे है, जाकिर और गैर जाकिर की मिसाल मसल हई कल बल मैयत। सुम्मा यनामु नौमत, फिर वो सोएगा, नौमतन फ़तुक़बदुल अमाना, फिर वो सोएगा ऐसा सोना कि उसकी अमानत को उठा लिया जाएगा, मिन कल्बी, उसके दिल से, उसके दिल से अमानत को उठा लिया जाएगा। फ़यज़ल्लु आसरुहा, तो हो जाएगा उसके निशान हो जाएंगे क्या, अल्लाह की पनाह, मिसला असरिल मजल, मोटी खाल की तरह। मजल कहते हैं मोटी खाल, आगे उसकी वजाहत आ रही। कजमरी, जैसा कि एक चंगारी, दहरजताहु, तू से फेरे, अला रिजली का, अपने पाँव पर, फनाफतत, तो वो उबल पड़े, फतराहु, पस तू देखेगा उसको, मुनताबिरन, एक फूला हुआ, क्या, उबला, छाला कह ले, उबला कह ले, एक छाला उबरा हुआ जैसे होता है ना। यानी एक आग की अंगारी हो, उससे तू अपने जिस्म पे ऐसे फेरे और फेरने के बाद वो मोटा निकल है। मतलब यह है कि वो दिखाई तो देगा, अंदर कुछ नहीं होगा,
وہ امین لگے گا ضرور لیکن اندر حقیقت میں امانت اس کے پاس کچھ نہیں ہوگی. تو یہ صورت ہے. یہاں بھی گویا کہ دوسری مثال، پہلی مثال نقطے کی اور دوسری مثال کیا ہے؟ وہی ایک چھالے کی کہہ لیں، ابلے کی کہہ لیں، تو اس طرح صورت حل ہو جائے گی. اس کے بعد آگے دیکھیں ولیس فی شیء، اس کے اندر حقیقت میں چیز ہی کوئی نہیں ہوگی. ثم اخذ حصاۃ، پھر حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ نے پکڑا حصاۃ، کیا؟ ایک کنکری کو، فدحرجھا، پس اس نے پھیرا، علی رجلہ، اپنے پاؤں پر. قال، فرما، فیصبح الناس، لوگ ہو جائیں گے، یتبایعون، وہ خرید و فروخت کریں گے، باہم خرید و فروخت کریں گے. لا یکاد احدہم، نہیں ہے قریب ان میں سے کوئی ایک بھی، یؤدی، جو ایسا ہو کہ جو ادا کرے الامانۃ، ہمارے آپس میں کاروبار سارے کر رہے ہوں گے لیکن امین بندہ کوئی نہیں ہوگا. آج کل کوئی بندہ کسی کو 1 لاکھ روپے رات دے کے کہے کہ میں صبح لے لوں گا، تو ایسی بات ہی کوئی نہیں ہے. کہے نا بھی یہ رکھ لے، 10 لاکھ رکھ لے، میں نہ صبح لے لوں گا، یا 10 دن بعد میں نے آنا ہے. تو اس کو آج کل تو بھائی کا خون سفید ہو گیا. آپ خالی رجسٹری کسی کے پاس رکھ لیں، وہ رجسٹری صبح بدلی ہوئی ہوگی. آپ خالی رجسٹری، آپ کا اپنا گھر. مجھے ایک صاحب کہنے لگے میں نے اپنی بہن کو دی ہے کراچی میں رجسٹری، یعنی میں نے کہا کہ میں ادھر سے آ رہا ہوں، یہ رجسٹری تیرے پاس. اس نے میرے بہنوئی کو دے دی. اس نے کہا بھی کون سی رجسٹری؟ اس نے کہا کون سی رجسٹری؟ یعنی آپ اندازہ کریں بھائی بہنا بہنوئی یہ ایک ہی تلفظ اور ایک ہی خانوادے کے سارے لوگ ہیں، ایک ہی ماں جائے والی بات ہے، لیکن بھائی بہن کا خون سفید ہو جاتا ہے. آگے حتیٰ یقال، یہاں تک کہ کہا جائے گا نہ فی بنی فلان، بے شک فلاں میں، فلاں قبیلے میں، رجلن، ایک آدمی ہے، امین، جسے امین جانا سمجھا جاتا ہے. وحتیٰ یقال، یہاں تک کہ کہا جائے گا للرجل، آدمی کے لیے، ما جلدہ، کتنا مضبوط اور خوبصورت انسان ہے، واظرفہ، اور کتنا ہوشیار ہے، وعاقلہ، اور کتنا ہی عقل مند ہے، لیکن ما فی قلبہ مثقال حبۃ من خردل من ایمان، لیکن صورتحال ہوگی ایسا مضبوط، ایسا ہوشیار، ایسا عقل مند آدمی امانت سے کیا ہوگا؟ خالی ہوگا. یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا، لوگ ظاہر کو جانتے ہیں، حقیقت کو. ما فی قلبی مثقال حبۃ من خردل من ایمان، نہیں ہوگا اس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی، من ایمان، ایمان کا کچھ بھی. یہ من تبیضیہ کے طور پہ، یعنی اتنا بھی تلاش کرنا چاہو گے نا تو وہ بھی آپ کو نہیں ملے گا. وَلَقَدْ أَتَىٰ عَلَيَّ زَمَانٌ، البتہ تحقیق آیا میرے اوپر ایک ایسا زمانہ، مَا أُبَالِي أَيُّكُمْ بَایَعْتُ فِیہ، کہ میں نہیں پرواہ کرتا تھا کس تم میں سے کون ہے جس کے ساتھ میں کیا کر رہا ہوں؟ کاروبار کر رہا ہوں، بزنس کر رہا ہوں. بایعت فی، میں کاروبار کر رہا ہوں، بزنس کر رہا ہوں، فی، اس میں. لئن کان مسلمن، اگر وہ ہوتا مسلمان، لا یردنہ، البتہ لٹا دیتا، علیہ، میرے اوپر، دین، اس کا دین، یعنی وہ معاملات، وہ تجارت وکالی چیزیں میرے اوپر، میرا اس کا دین ہی لٹا دیتا. وہ دیندار ہوتا تھا، دینداری کی وجہ سے میرا مال کیا ہو جاتا تھا؟ واپس ہو جاتا تھا. مجھے فکر نہیں ہوتی تھی، میں نے 10 لاکھ دیا، اس کا دین بندے کو بے ایمان نہیں بناتا. ہمارے دیندار نہیں رہے. ولا ان کان یہودیا، اور اگر وہ ہوتا یہودی اور نصرانی یا عیسائی، لا یردنہ علیہ سائی، تو لٹا دیتا ہوں اس مال کو، علیہ، میرے اوپر، سائی، اس کا سردار. فامل یوم، پر رہا آج کا دن، فما کنتو، پس نہیں ہوں میں، لیابایع، یہ کہ میں بزنس کروں، منکم، تم میں سے کسی ایک کے ساتھ، الا فلانا و فلانا، مگر گنتی کے چند لوگ ہیں جس کے ساتھ کاروبار کرنے کو میرا دل کرتا ہے. تو اس لیے امانتوں کے پاسدار بنو، امانتوں کے ساتھ ہی دین ہے. لا دین لمن لا امانۃ لہ، فتنوں کے دور میں بندہ امین ہو، یہ بہت بڑی رحمت ہے، اللہ کی خاص اس کے اوپر کرم نوازی ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا اللہ تعالیٰ ہمیں امین بھی بنائے، اور فتنوں کے دور میں ہمیں فتنوں سے محفوظ رہنے کے وہ تمام اسباب وسائل بھی مہیا فرمائے جن کو اختیار کر کے بندہ ایک فتنوں کے دور میں محفوظ رہتا ہے. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زندگی شعور سے، الحکمہ انٹرنیشنل.